लाहौर हाई हुकूमत की जानिब और डेप्शनर्स को अदालती इख्तियारात देने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। अदालतों को मजाक बनाएं और ना ही तमाशा लगाएं, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। एडवोकेट जनरल पंजाब की आइंदा समाअत पर तलबी, पंजाब हुकूमत से भी तफसीली जवाब तलब कर लिया। वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं 2 साल तक कराची की लोड शेडिंग का कोई हल नहीं, बिजली की तरसील का निज़ाम इजाफी लोड बर्दाश्त नहीं कर सकता। वफाकी हुकूमत कराची को मजीद बिजली देने के लिए तैयार है, मगर के इलेक्ट्रिक के पास ऐसा सिस्टम ही नहीं जो इजाफी बिजली वसूल कर सके। कराची में आज भी वक्फे से बारिश जारी रहने का इम्कान। 2 रोज से बारिश के बायस कई इलाकों में पानी ताहाल खड़ा है। बिजली के बार बार ताअत्तुल ने भी शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। तालीमी इदारे सितंबर के पहले हफ्ते खोलने की तजवीज। हतमी मंजूरी आज NCOC के इजलास में ली जाएगी। SOPs के साथ इम्तिहानात लेने की भी तजवीज। सूबाई वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद कहती हैं तालीमी इदारों को खोलने से मुतालिक SOPs बनाएंगे। कोरोना केसेस में कमी खुशाइन बात है। अस्पतालों में कोरोना मरीजों का दबाव कम हो गया। मुस्तकबिल में कोरोना केसेस में इजाफा हुआ तो टारगेटेड स्मार्ट लॉकडाउन करेंगे। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 61 अमवात, तादाद 4983 हो चुकी। मजीद 3359 अफराद में वायरस की तशखीस। मरीज 2,40,848 हो चुके। 2236 मरीजों की हालत तशवीशनाक। सिंध में 1637, पंजाब में 1955, खैबर पख्तूनख्वा में 1054, बलोचिस्तान में 124, गिलगित बल्तिस्तान में 31, आजाद कश्मीर में 40 और इस्लामाबाद में 142 मरीजों का इंतकाल। दुनिया भर में कोरोना के 1 करोड़ 21 लाख मरीज, हलाकतें 5,52,000 हो गईं। अमेरिका में 1,34,862, ब्राजील में 68,055, रूस में 10,667, भारत में 21,144, तुर्की में 5,282, ईरान में 12,084 और मैक्सिको में 32,796 अमवात। लाहौर में कोरोना का खतरा बदस्तूर बरकरार। 7 हॉटस्पॉट इलाकों में लॉकडाउन रात 12 बजे से लगेगा। बाबरा टाउन EME सोसाइटी को मुकम्मल बंद किया जाएगा। जौहर टाउन, ग्रीन टाउन, चुंगी अमर सिद्धू टाउनशिप में भी स्मार्ट लॉकडाउन होगा। कायदे आजम इंडस्ट्रियल एस्टेट के कुछ हिस्से भी बंद होंगे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर कहते हैं मुल्क और माइशत मजबूत होगी तो हम सब मजबूत होंगे। हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए कोशा है। वज़ीर आज़म इमरान खान का स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला फायदेमंद साबित हुआ। एहतियाती तदाबीर ना इख्तियार की तो मवेशी मंडियों से कोरोना के दोबारा फैलने का खतरा है। PIA ने आज से UAE के लिए परवाजें बहाल कर दी। मुसाफिरों को रवानगी से 48 घंटे पहले कोरोना टेस्ट करवाना होगा। मनफी रिपोर्ट बोर्डिंग के वक्त पेश करना होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का ईद उल ज़ुहा पर कोरोना एहतियाती इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। मयारी निज़ाम को फ़ाल बनाने की हदायत। वज़ीर आज़म का कोरोना के खिलाफ कोशिशों के मस्बत नताइज पर इज़हार इत्मीनान। कोरोना मरीजों की कमी से अस्पतालों पर बोझ में कमी हुई। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली अपनाना होगी। लॉकडाउन होते ही मजदूर बेरोजगार हो गए। हमारे पास मेहनत कश तबके का रिकॉर्ड नहीं है। पूरी दुनिया की लेबर के लिए मुश्किल वक्त है। मईशत कब संभलेगी कोई नहीं जानता। आलमी फोरम से वज़ीर आज़म इमरान खान का खिताब।
مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت JUI سندھ کی APC آج ہوگی۔ آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو مدعو کیا گیا ہے۔ مولانا کہتے ہیں معاشی اعتبار سے ملک سنگین بحران کا شکار ہے، عمران خان خود مستعفی ہو جائیں تو بہتر ہے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو ٹیلی فون، APC کے انعقاد پر مشاورت، تاریخ اور نکات پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو کا شہباز شریف کی صحت کے لیے خیر سگالی کے جذبات کا اظہار۔ شہباز شریف کا آصف علی زرداری کی صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کور ہیڈ کوارٹرز پشاور کا دورہ، سیکیورٹی صورتحال اور قبائلی اصلاح میں ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ۔ پاک فوج کے سپہ سالار نے سول انتظامیہ کی مدد، بہتر سرحدی انتظام اور سیکیورٹی کی صورتحال کو سراہا۔ پاک افغان سرحد پر باڑ لگانے کے لیے جاری عمل پر اظہار اطمینان۔ احساس کفالت پروگرام کے لاہور میں 22 مراکز بند، انتظامیہ نے کانٹریکٹرز کی 32 کروڑ کی ادائیگیاں روک دیں۔ کانٹریکٹرز شامیانے، جنریٹر اور پانی کی ٹینکیاں اٹھا لے گئے، صرف 13 یونٹس بغیر سہولیات کے فعال۔ سخت چیلنجز کا سامنا ہے، کورونا کے باعث اہداف حاصل نہیں ہو پا رہے، پہلی سماہی میں ٹارگٹ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ چیئرمین FBR جاوید غنی کا دعویٰ، کہتے ہیں قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے ممبران تعاون کریں۔ غیر متحدہ اپوزیشن کی کوششیں رائیگاں گئیں، جتنی ایڑیاں رگڑ لیں حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی۔ فیاض الحسن چوہان کی اپوزیشن پر تنقید، کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کی اپوزیشن کو بیوقوف بنانے کی ایک اور کوشش ناکام ہو گئی، کبھی ایک اور کبھی دوسری پارٹی کی جانب لڑک جاتے ہیں۔ PIA کے پائلٹ سے 2 ہفتے میں تحریری جواب طلب، DG سول ایویشن اتھارٹی نے شو کاز نوٹسز جاری کر دیے۔ پائلٹس لائسنس سے متعلق ذاتی حیثیت میں صفائی پیش کر سکتے ہیں، جواب نہ دینے کی صورت میں وفاقی حکومت کو لائسنس منسوخ کرنے کی تجویز دی جائے گی۔ PIA کا متحدہ عرب امارات کے لیے آپریشن بحال، پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے پروازیں جمعرات سے چلائی جائیں گی۔ مسافر دبئی، شارجہ، ابوظہبی کے لیے سفر کر سکیں گے۔ تمام مسافروں کو پرواز کے روانگی کے 48 گھنٹوں کے اندر کورونا ٹیسٹ کروانا لازم ہوگا۔ پاکستان، چین اور افغانستان سلامتی پر تعاون مستحکم بنانے پر متفق۔ افغانستان سے غیر ملکی فوجوں کے منظم، ذمہ دار اور حالات پر مبنی انخلا پر زور۔ چین تعلقات میں بہتری کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کا انتخاب، پاکستان کا حصہ لینے کا فیصلہ۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اکتوبر میں اپنے 75ویں اجلاس کے دوران خالی نشستوں پر انتخابات کرائے گی۔ لاہور میں موٹر سائیکل، رکشہ اور ٹرک میں تصادم کے باعث ماں اور شیخ خار بچی جاں بحق ہو گئی۔ واقعہ رائے بند روڈ پر پیش آیا۔ حادثے میں رکشہ ڈرائیور اور 2 بچے بھی زخمی ہوئے، جنہیں طبی امداد کے لیے میو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ امریکہ میں موسم خزاں سے تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ امریکہ کے نائب صدر مائک پنس کہتے ہیں، ہمیں جلد از جلد سکولز کو کھولنا چاہیے۔ تمام ریاستوں کو سکولز کھولنے کے لیے مہارت بھی دے دی گئی۔ کم جونگ ان سے اچھے تعلقات، جلد ملاقات ہوگی۔ شمالی کوریا کے صدر بارے امریکی صدر کی نیک خواہشات کا اظہار، کہا ملاقات میں 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر بات کریں گے۔ امریکہ سے تعلقات میں دلچسپی نہیں رکھتے، شمالی کوریا کا ٹرمپ کے بیان پر رد عمل۔
खुश आमदीद, मरहबा मरहबा। दुबई में दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्जुल खलीफा को सयाहों के लिए खोल दिया गया। कोरोना वबा का फैलाव को रोकने के लिए इमारत को बंद कर दिया गया था। इंटरनेशनल क्रिकेट 4 माह बाद बहाल। साउथहैम्पटन में इंग्लैंड की वेस्ट इंडीज के खिलाफ बल्लेबाजी जारी। दोनों ही कप्तान पहले ही रोज एसओपीज पर अमल दरामद भूल गए। टॉस करने के बाद हाथ मिलाने आगे बढ़े, फिर कोरोना याद आया तो हंसते हुए पीछे हो गए। मैच से कबल दोनों टीमों ने घुटने टेक कर सियाफाम अमरीकी जॉर्ज फ्लॉयड को खराज अकीदत पेश किया। कोरोना से हलाक होने वालों की याद में भी 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। और मातरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना को बिछड़े 53 बरस बीत गए। वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बहन भाइयों में उनके सबसे ज्यादा करीब थीं। उन्होंने अंग्रेज के खिलाफ आज़ादी की जंग में न सिर्फ अपनी बानी पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया, बल्कि वो बेशुमार दौरों में कायद-ए-आज़म की शरीके सफर रही।